अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मौजूदा सरबरा हाफिज़ साद रज़वी ने जेल से बाहर निकलने से इनकार कर दिया है। अब इनकार क्यों किया है, ये एक बड़ी वजह है। तमाम जो नाजरीन हैं, उनके जो चाहने वाले हैं, पूरी कौम ये सुनना चाहती है कि हाफिज़ साद रज़वी ने जेल से बाहर जाने से इनकार क्यों किया है। भला ऐसा कौन सा शख्स है जो जेल में हो और उसको ऑफ़र की जाए और फिर वो उस ऑफ़र को रिजेक्ट कर दे और जेल से बाहर जाने से इनकार कर दे। इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं। आपको याद होगा जब तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हुए तो लोग कह रहे थे मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। कुछ आवाज़ें ये भी आ रही थी कि मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए बल्कि नाकाम हो गए हैं। आज इन्हीं सारी बातों का जो एक एनालिसिस है, जो एक तज्ज़िया है, मैं आपके सामने रखूँगा और आपको बताऊंगा कि मुज़ाकरात जो थे वो कितने मुज़ाकरात थे, यानी कि कितने मुतालबात थे। 5 बड़े मुतालबात जो थे वो सबको मालूम है, लेकिन ये नहीं मालूम कि वो 5 मुतालबात कौन से थे। इस व्लॉग में मैं आपके साथ वो 5 मुतालबात शेयर करूंगा, आपको 5 मुतालबात बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि अल्लामा साद रज़वी जो हैं उन्होंने जेल से बाहर जाने से क्यों इनकार किया है। तो जब मुज़ाकरा तय हुए तो पहला मुज़ाकरा जो था, जो मुतालबा था, वो ये था कि तहरीक लब्बैक के जितने कारकुनान हैं जिनको अब तक हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से गिरफ़्तार किया गया, उन तमाम को रिहा किया जाए। ये था पहला मुतालबा। दूसरा मुतालबा ये था कि जिनके ऊपर FIR की गई हैं, जिनके ऊपर केस बनाए गए हैं, वो तमाम तर केस ख़त्म किए जाएँ। तीसरा मुतालबा ये था कि तहरीक लब्बैक को कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कहा गया है। ये उनके साथ जो टैग लगाया गया कलअदम का, उनके ऊपर जो पाबंदी लगाई गई है, इसको ख़त्म किया जाए। चौथा जो सबसे बड़ा मुतालबा था वो था सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए। और पाँचवा ये उससे बड़ा मुतालबा है कि शेख रशीद जो हैं, वफाकी वज़ीर दाखिला जो हैं, उनकी छुट्टी कराई जाए, यानी कि उनसे इस्तीफ़ा लिया जाए। अब ये एंड वाले जो 2 मुज़ाकरात हैं, ये हुकूमत के गले की हड्डी बन गए हैं। हुकूमत ने वक्ती तौर पर उनको लॉलीपॉप दिया और कहा ये तमाम तर मुतालबात आपके तस्लीम कर लिए जाएंगे, आप धरना ख़त्म कर दें। तो धरना पूरे मुल्क में ख़त्म हो गया, सिवाय लाहौर का यतीम खाना चौक, वहाँ पर जो इनकी मस्जिद है रहमतुल्लाह लिल आलमीन, वहाँ पर अभी भी जो इनके तहरीक लब्बैक के जो वर्कर्स हैं उनकी एक तादाद जो है वो वहाँ पर बैठी हुई है। बाकी तमाम तर जगहों से जो है वो धरना ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन कल हुकूमत ने एक असम्बली में एक बिल कह लें या करारदाद कह लें, वो पेश की, जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी ने तो वैसे ही बाइकआउट कर दिया। नून लीग ने भी, जिस तरह वो हुकूमत के ख़िलाफ़ हमेशा से उनकी एक मैं कह लूँ मुआवजा आराई कह लें या फिर उनका जो एक वतीरा रहा है। ज़ाहिर है अपोजिशन है तो अपोजिशन का तो काम सिर्फ तनकीद करना होता है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि जहाँ पर मुल्की मफाद की बात आ जाए, जहाँ पर मुल्की अमन की बात आ जाए, तो वहाँ पर अपोजिशन और हुकूमत को मिलकर चलना चाहिए और मुल्की मफाद का सोचना चाहिए। तो नाज़रीन, जब ये बिल पेश किया गया तो इसके ऊपर भी कुछ लोगों ने कहा कि जी हुकूमत की सफ़ों में कुछ ऐसे लोग बैठे हुए हैं, हुकूमत के कुछ वज़रा ही ऐसे हैं जिन्होंने इस बिल की मुखालफत की है और सफ़ीर को जो है वो उसका बाहर जाना, हुकूमत तो ये नहीं चाह रही कि सफ़ीर जो है वो बाहर जाए, लेकिन कुछ लोग ऐसे हुकूमत में हैं जो ये कह रहे हैं कि सफ़ीर को बाहर जाना चाहिए। यही सबसे बड़ी वजह है हाफिज़ साद रज़वी जो हैं उनके जेल से बाहर ना निकलने की। उनका मुतालबा ये है, वो इस बात पर डट गए हैं कि जब तक हुकूमत सफ़ीर को मुल्क बदर नहीं करती तब तक वो जेल से बाहर नहीं आएंगे। किसी हद तक उनका ये मुतालबा ठीक भी है, क्योंकि पुलिस के लोग भी मारे गए, तहरीक लब्बैक के लोग भी मारे गए, इतना दंगा फसाद हुआ मुल्क में, इंतशार फैला। ये सारा कुछ होने के बावजूद जो उनका सबसे बड़ा मुतालबा है, अगर वो गवर्नमेंट तस्लीम नहीं करती तो फिर ये सारा कुछ करने का क्या फ़ायदा था। क्यों 3-4 दिन मुल्क को ब्लॉक किए रखा, दोनों तरफ से नुकसान हुआ, माली नुकसान हुआ, जानी नुकसान हुआ। अगर आज भी सफ़ीर को मुल्क बदर नहीं किया जाता तो फिर बंदा इनसे पूछे कि यार इतना कुछ करने का क्या फ़ायदा हुआ। ये आपने जो मुज़ाकरात किए, आप उनके साथ टेबल पर गए, आप बैठे, तो ये तमाम तर सारी सूरत हाल, सारे मुज़ाकरात करने के बाद अगर आपने उनका यही सबसे बड़ा मुतालबा नहीं माना तो फिर क्या फ़ायदा हुआ। फिर तो आपके मुज़ाकरात नाकाम हो गए,
آپ اسے کامیابی کہہ لیں، آپ اسے سب سے بڑی کامیابی کہہ لیں، یا آپ کی خام خیالی ہو سکتی ہے، یا آپ کی خوش فہمی ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت طور پر قوم جو ہے اس کو تسلیم نہیں کر رہی۔ قوم کا یہ کہنا ہے کہ جب تک سفیر کو ملک بدر نہیں کیا جاتا تب تک جو ہے وہ سعد رضوی صاحب جو ہیں وہ جیل سے باہر نہیں آئیں گے۔ اگر وہ جیل سے باہر آ بھی جاتے ہیں اور حکومت ملک کو جو سفیر ہے اس کو دربدر نہیں کرتی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حالات پھر پرامن رہیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا۔ حالات ایک دفعہ پھر شدت اختیار کر جائیں گے۔ حالات ایک دفعہ پھر جو 4 دن پہلے ملک کے حالات تھے، دنگا فساد تھا، افراتفری تھی، دونوں طرف سے جو لبیک کے کارکنان ہیں وہ تھے، پولیس آمنے سامنے تھی، لوگ مارے جا رہے تھے، حالات ایک دفعہ پھر ایسی صورتحال اختیار کر سکتے ہیں۔ تو میں حکومت سے صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ اب لالی پاپ تحریک لبیک کو نہ دیں، آپ اپنی پالیسی واضح کریں کہ آپ سفیر کو نکالنا چاہتے ہیں یا نہیں۔ آپ ٹال مٹول سے کام لے رہے ہیں، آپ ایک طرف لبیک کو بھی خوش کر رہے ہیں، دوسری جانب آپ جو ہے وہ سفیر کو بھی آپ نے ملک میں رکھا ہوا ہے۔ جب ان کا سب سے بڑا مطالبہ ہی یہی ہے کہ سفیر کو نکالا جائے تو پھر آپ کو اس کے اوپر غور و فکر کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم نے خطاب کیا جس میں وزیر اعظم نے کہا کہ ہماری معاشی پالیسی کمزور ہے، اس وقت میں ہم اس کو نہیں نکال سکتے، تو جس میں وزیر اعظم کی باتوں میں یہ ایک واحد ایسا خطاب تھا کہ باتوں میں کلیئرٹی مکمل طور پر نہیں تھی۔ وزیر اعظم میں سمجھتا ہوں شاید کنفیوز تھے یا شاید ان کے اوپر کوئی دباؤ تھا، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ان کی باتوں میں ان کا جو یہ پوری سپیچ تھی جو انہوں نے قوم سے کی اس میں پوری طرح کلیئرٹی نہیں تھی۔ تو وزیر اعظم صاحب اب آپ کو سوچنا ہوگا کہ اب آپ کو کرنا کیا ہے۔ اب آپ کو تحریک لبیک کے تمام مطالبات ماننے ہیں یا نہیں ماننے ہیں، ان میں سے ایک طرف آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ دونوں طرف کی پالیسی جو ہے، دوگلا پالیسی جو ہے وہ اب نہیں چلنے والی، کیونکہ ملکی حالات آپ کے سامنے ہیں، ملکی معیشت آپ کے سامنے ہے، ملکی امن آپ کے سامنے ہے۔ یہ تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہوئے اب آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ میں نہ اس وقت پوری طرح حکومت کا حامی ہوں، نہ میں تحریک لبیک کا حامی ہوں۔ اس طرح کا احتجاج کو میں ہرگز ایکسیپٹ نہیں کرتا جس میں لوگوں کا نقصان ہو، جس میں لوگوں کے جان و مال کا نقصان ہو، گاڑیاں جلائی جائیں، مسلمان ایک دوسرے کو قتل کرنا شروع کر دیں اور بعد میں یہ کہیں کہ ہم عشق رسول کے دعوے دار ہیں، تو میں ایسے عشق رسول کو نہیں مانتا، ایسے عشق رسول کا میں حامی نہیں ہوں۔ عشق رسول تو پرامن ہے، عشق رسول تو محبت ہے، عشق رسول تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، عشق رسول تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب جنگوں میں کفار کے جو بچے ہیں، کفار کی جو عورتیں ہیں، کفار کے جو بوڑھے ہیں، ان کو نہیں اس میں تنگ کیا۔ تو یہ کیسا آپ عشق رسول جو ہے وہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں جس میں آپ اپنوں کو ہی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ تو ناظرین میں امید کرتا ہوں یہ ویلاگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اس ویلاگ کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے سے زیادہ دوسروں کا اور اس وطن کا بھی جو وطن ہم نے بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا ہے۔